अमेरिका ईरान से जंग की एक नई एपिसोड के लिए तैयार हो चुका है और उसके वज़ीर जंग पीट हेग्सेथ ने ये कह दिया है कि हम मुकम्मल तौर पर तैयार हैं और ईरान से हम जंग कर सकते हैं। वाइट हाउस के हवाले से भी ये बातें सामने आ रही हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जब बैठे हैं सिचुएशन रूम में तो वो पूछ रहे थे कि हमें कौन सी हिकमत अमली पे काम करना चाहिए, तो उन्हें बताया गया कि आबनाए हुर्मुज़ पे जब तक ईरान की गिरफ्त मजबूत है ये नहीं कहा जा सकता कि हम जो जंग जीत रहे हैं, और अगर हमें जंग जीतनी है तो हमें आबनाए हुर्मुज़ पे ईरान की गिरफ्त को तोड़ना होगा। और उसके लिए अब अमेरिका एक बहुत ही गैर महसूस तरीके से नई जंग छेड़ने जा रहा है, आबनाए हुर्मुज़ में ही छेड़ने जा रहा है, और ये एक सफाई के ऑपरेशन के नाम पे शुरू होने वाली जंग होगी। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। अमेरिका ये कह रहा है कि उसको आबनाए हुर्मुज़ के करीब जो बारूदी सुरंगें ईरान ने बिछाई हैं उसकी सफाई करनी है, और इस सफाई के लिए एक ऑपरेशन लॉन्च किया जा रहा है। यहाँ तक तो बात नॉर्मल सी लगती है, लेकिन जो अमेरिका की सेंट्रल कमांड है सेंटकॉम, उसने जो तमाम वेसल्स जो वहाँ पर आती हैं कमर्शियल वेसल्स, उनको जब ये कहा कि आप आबनाए हुर्मुज़ से दूर चले जाएँ, फौरी तौर पर दूर चले जाएँ, एक ख़ास फासला उसको उन सबको कहा कि आप मेंटेन करके रखें आबनाए हुर्मुज़ से, और हम यहाँ पर एक बहुत बड़ा ऑपरेशन शुरू करने जा रहे हैं जो कि हम बुनियादी तौर पे बारूदी सुरंगें यहाँ से साफ़ करना चाहते हैं। अब बारूदी सुरंगों की सफाई के दौरान ईरान तो खामोश बैठेगा नहीं, अमेरिका को ये बात बहुत अच्छी तरह मालूम है, और इसीलिए अब इस बात के ख़तरात और ख़दशात बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं कि अमेरिका और ईरान की एक बहुत बड़ी जंग आबनाए हुर्मुज़ के मकाम पर होगी, और इसका दायरा थोड़ा सा ओमान के पानियों के करीब तक जा सकता है, और इसी तरह ये दूसरी तरफ खलीज फ़ारस तक जा सकता है, क्योंकि ये आबनाए हुर्मुज़ के पास जो ओमान के टेरिटोरियल वाटर्स लगते हैं वहाँ तक उनको वेसल्स को कहा गया है, कमर्शियल वेसल्स को, तिजारती जहाज़ों को कहा गया है कि वहाँ से भी दूर हो जाएं। इसका मतलब ये है कि ओमान के साहिलों के करीब के पानियों के करीब जो टेरिटोरियल वाटर्स हैं उसके करीब भी हमले किए जा सकते हैं, और ईरान से होने वाली ये जो जंग है अमेरिका की, ये फैल भी सकती है, क्योंकि कुछ साहिली शहर ऐसे हैं ईरान के जहाँ पर ड्रोन की फैसिलिटीज़ हैं, ड्रोन के लॉन्चिंग पैड्स हैं, इसी तरह मिसाइल की कुछ साइट्स हैं जहाँ से मिसाइल हमले किए जा सकते हैं अमेरिका पे, या ड्रोन हमले किए जा सकते हैं। और ड्रोन हमले पहले भी बहुत ही मौसर तरीके से आबनाए हुर्मुज़ और खलीज फ़ारस और खलीज ओमान में ईरान कर चुका है, इसीलिए अमेरिका को पता है कि उसके ऊपर एक क़यामत है जो साहिली शहरों से अचानक उड़ के आ सकती है और उनके ऊपर बरस सकती है। इसीलिए वो चाहता है कि मुख्तलिफ जो उनके जहाँ पे उन्होंने हमले किए, सिरिक में किए, जास पे किए, कशम पे किए, खार्क पे किए, बंदर अब्बास पे किए, बुशहर वगैरह पे किए, तो इससे अंदाज़ा होता है कि मुख्तलिफ मकामात को पहले से पिन पॉइंट करके रखा हुआ है, और बताया गया है कि इन स्पेसिफ़िक और स्ट्रेटेजिक लोकेशंस के ऊपर अमेरिका वार करेगा, और ईरान को अगर का ज़ोर तोड़ना है तो इन इलाक़ों में अमेरिका जो ईरान के पासदाराने इनकलाब की जो ताकत है उसका ज़ोर तोड़ना होगा। अब इसके लिए जो दोनों तरफ खलीज फ़ारस और खलीज ओमान में अमेरिका जो है वो एक बड़े ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है, और ख़ास तौर पे खलीज ओमान की तरफ इसलिए कर रहा है कि उसके कुछ अमेरिकी बहरी बेड़े बहिर अरब में इस वक्त खड़े हुए हैं, इंतज़ार कर रहे हैं किसी भी एक ग्रीन सिग्नल का कि अगर कोई उनको इशारा मिले तो वो करीब आएँ और अपनी ताकत को ईरान के ख़िलाफ़ आजमाएँ। लेकिन जो वॉरशिप्स वहाँ पर हैं अभी तो उनकी ही हिम्मत नहीं हो पा रही कि वो कैरियर स्ट्राइक ग्रुप्स या किसी किस्म के वॉरशिप्स हैं वो आगे बढ़ सकें और ईरान पर हमला कर सकें। 15,000 एहलकार जो हैं वो इस वक्त तैनात किए गए हैं नाकाबंदी में, और यही वो अमरीकी 15,000 एहलकार हैं जो इस नए हमले में जो ईरान के ख़िलाफ़ एक जंग लॉन्च की जा सकती है, शुरू की जा सकती है किसी भी लम्हे, और यही वो 15,000 अमरीकी फ़ौजी होंगे, एहलकार होंगे जो यहाँ पर हमला कर सकेंगे ईरान पर, और ईरान पे हमले में इस्तेमाल किए जाएंगे। अब ईरान ने जो इसके हवाले से तैयारी की है वो बहुत ही ज़बरदस्त तैयारी है, गैर मामूली तैयारी है, और सीज़ फायर के दौरान ईरान इन्हीं 2-3 चीज़ों को पढ़ रहा था कि या तो ये ज़मीन पर उतरने की कोशिश करेंगे, और ज़मीन पर उतरेंगे तो उनसे कैसे निपटा जाएगा, या फिर ये आबनाए हुर्मुज़ की तरफ से ईरान में दाखिल होने की कोशिश करेंगे, और हमारा सारा ज़ोर चूँकि आबनाए हुर्मुज़ पर है इसलिए आबनाए हुर्मुज़ को तोड़ने की कोशिश करेंगे, या फिर फ़िज़ाओं से आएँगे। तो फ़िज़ाओं में तो आके उन्होंने देख लिया है, एक से ज़्यादा MQ-9 रीपर ड्रोन्स पिछले कुछ दिन के अंदर गिरा दिए गए हैं अमेरिका के। ये $30 मिलियन का इंतहाई ज़बरदस्त जासूस ड्रोन था जो 50,000 फुट की बुलंदी पे परवाज़ करता है, और जब देख लेता है कि हदफ उसका क्या है तो उसको बिल्कुल ठीक निशाना लगाता है और तबाह कर देता है।
یہ چونکہ امریکی فضائیہ کا، امریکہ کی فوج کا فخر تھا، اس لیے اس فخر کو توڑ دیا گیا، گرا دیا گیا، اس غرور کو سمندر میں اور خاک میں دونوں میں ملا دیا گیا، اور اس کے بعد امریکہ نے بہت زیادہ بریک لگا لیے اپنے فضائی آپریشنز میں، اور جو F-35 پہ بھی اس شدید فائرنگ کی گئی اس حد تک کہ اس کو بھاگنا پڑا وہاں سے ایران کی فضائی حدود میں داخل ہونے کے فوراً بعد، اور اس کا اندازہ ہو گیا کہ ایران کی فضائیں جو ہیں وہ امریکہ کی فضائیہ کے لیے نو گو ایریا بن چکی ہیں، اور اب یہاں کوئی امریکی طیارہ آزادی سے پینیٹریٹ کرتا ہوا، آگے بڑھتا ہوا مختلف جگہوں پر نہیں پہنچ سکتا۔ تو ایران نے جو ہے فضائی طور پہ تو امریکہ کا نو گو ایریا بنا ہی دیا تھا، آبنائے ہرمز سے تقریباً 3 ماہ سے اس کا نو گو ایریا ہے ہی، لیکن آبنائے ہرمز پہ جو گرفت اس نے مضبوط کی ہوئی ہے، اس کو انٹیلیجنس رپورٹس بتانے کے باوجود، آنے کے باوجود، اور بہت سے امریکی حکام جو بحری حکام ہیں وہ بیٹھ کے اس کو دیکھنے کے باوجود کہ کس طرح سے وہ حملے کر سکتے ہیں، کس طرح اس کو توڑ سکتے ہیں، اب تک کسی ایسی کمپریہنسو اسٹریٹجی پہ نہیں پہنچ سکے کہ جس کو فالو کرتے ہوئے وہ جائیں اور ایران کو پہ ایک ایسا اٹیک کریں جس سے آبنائے ہرمز پر اس کی جو گرفت ہے وہ اچانک ٹوٹ جائے، اور اس کے بعد وہ جو سارا ایک انتظام اس نے پرشین گلف اسٹیٹ اتھارٹی کے تحت قائم کیا ہوا ہے، اس کو امریکہ اپنی تحویل میں لے لے اور وہاں پہ بتا سکے دنیا کو کہ ہم یہاں پر کامیاب ہو گئے ہیں۔ کوئی ایک سرا بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو ایسا نہیں مل رہا ہے اس پوری جنگ میں، نہ فضاؤں میں، نہ سمندر میں، نہ زمین پہ، جہاں وہ یہ کہہ سکیں کہ ہم کامیاب ہو گئے اور اب ہم اس کو سمیٹنا چاہتے ہیں، ہم نے ایران کو سبق سکھا دیا ہے اور اس کو ٹھیک ٹھاک سیدھا کر دیا اور اب ہم واپس جا رہے ہیں۔ اس طرح کا کوئی ایک جملہ، کوئی ایک ایسی کارروائی نہیں کر پا رہا ہے، نہیں مل پا رہا ہے امریکہ کو کہ جس میں وہ یہ کہہ سکے کہ ہم کامیاب ہو گئے۔ تو ایران اس وقت اپنی جو گرفت ہے وہ مضبوط کر چکا، مشرق وسطیٰ کے فوجی اڈوں سے امریکہ کے قدم اکھاڑنے کے بعد، اور ابھی کویت کے السالم ایئر بیس پہ جو بہت ہی ریسنٹ 2 دن پہلے کا اٹیک ہے جس میں 5 امریکی فوجی گھائل ہوئے، ایک MQ-9 ریپر ڈرون مکمل تباہ ہو گیا، اور دوسرا MQ-9 ریپر ڈرون جو ہے وہ اس حد تک تباہ ہو گیا کہ وہ بھی اب کسی طرح استعمال میں نہیں رہ سکے گا، اس کے کچھ پرزے شاید استعمال میں آ جائیں گے۔ تو اس کے علاوہ 5 امریکی جو فوجی ہیں، ایکٹیو سولجرز ہیں، ان کو کویت کی ایئر بیس پہ 2 دن پہلے نشانہ بنا کر زخمی کر دیا گیا، اور اس سے امریکہ کو واضح پیغام چلا گیا کہ مشرق وسطیٰ کی ایئر بیسز مکمل طور پر اب ایران کے نشانے پر ہیں، اور ایران اپنی پسند کے وقت اور مقام پر ان کو جب چاہے نشانہ بنا سکتا ہے۔ اسی لیے تمام جگہوں سے ناکام ہونے کے بعد اب امریکہ کے وزیر جنگ پیٹ ہیگزٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم حملہ کریں گے، حملہ کر سکتے ہیں، کسی بھی وقت بھی حملہ کر سکتے ہیں ایران پہ، اور سچویشن روم میں ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ آبنائے ہرمز پر اگر جب تک آپ کنٹرول نہیں لے لیتے ایران سے، اس وقت تک آپ جنگ جیتنے کا خواب دیکھنا چھوڑ دیں اور دنیا کو یہ بتانا چھوڑ دیں کہ ہم ناقابل تسخیر ہیں، ہم انٹچبل ہیں، اور اسی لیے آبنائے ہرمز کا جب جو کنٹرول ہے وہ حاصل کرنے کے لیے امریکہ آگے بڑھتا ہے تو وہ یہ دیکھتا ہے کہ ہمیں کسی طرح خاموشی سے آگے بڑھنا چاہیے، اور اسی لیے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں کچھ بارودی سرنگوں کی صفائی کرنی ہے، اس لیے دور دور ہٹ جاؤ، ہو سکتا ہے یہ خراب ہو جائے، ہو سکتا ہے یہ پھٹ جائیں، اور ہم ان کو صاف کرنے کے دوران ہو سکتا ہے ہمارا ایرانی پاسداران انقلاب اور بحریہ سے کسی طرح کی کوئی جنگ ہو جائے اور مٹ بھیڑ ہو جائے، جس کی وجہ سے کچھ تجارتی جہازوں کو بھی نقصان پہنچ سکے۔ تو آنے والے کچھ گھنٹے بتا رہے ہیں کہ کس طرح آبنائے ہرمز کا جو ایک سمندر ہے وہ ایک بار پھر گرم ہو سکتا ہے، اور وہاں پر جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں، اور عین ممکن ہے کہ خلیج فارس اور خلیج عمان میں ایک بار پھر آگ لگ جائے اور لوگ دور سے سمندروں میں لگی آگ دیکھ رہے ہوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ولاگ میں کسی نئی خبر، نئی تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔